खत्म नबूवत पर राजा ज़फ़रुल हक रिपोर्ट मंजर आम पर लाई जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुना दिया। सोशल मीडिया पर शरअंगेजी रोकने के लिए रियासत मुकम्मल तरीक़ेकार वज़ा करे। अहकामात पर 1 माह में अमल करने की हिदायत भी कर दी। कोई कठपुतली इत्तेहाद के साथ नहीं है, कोई कठपुतली जमात के साथ नहीं है। अवाम कोई कठपुतली हुकूमत नहीं चाहते। कोई धौंस धांधली से इलेक्शन नहीं जीत सकता। अवाम कठपुतली हुकूमत नहीं, जमहूरियत चाहते हैं। बिलावल भुट्टो की नवाब शाह में मीडिया से गुफ्तगू, कहा अवाम पीपल्स पार्टी के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर देंगे। इंतखाबी मुहिम के दौरान अंदरूने सिंध में तूफानी दौरे, अवाम से वोट की अपील। लाहौर की बारिश और पैनामा का मामला अल्लाह की तरफ से हुआ। नवाज शरीफ का खानदान चोरी करके शरीफ बनता है। इमरान के बाउंसर, नए पाकिस्तान का ख्वाब कराची की तरक्की के बगैर मुमकिन नहीं। बेघर अफराद के लिए 50 लाख घर बनाने का ऐलान। कराची में कप्तान का सदका ऊंट काटा गया। शरीफ खानदान को मुल्की अदलिया पर एतमाद नहीं तो दिल्ली की अदालतों से फैसला करवा लें। फवाद चौधरी का तंज, नवाज शरीफ के पास दिफा के लिए कुछ नहीं, लगता है वो वापस नहीं आएंगे। जितना मौका उन्हें मिला किसी को नहीं मिला। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। आपने कई मर्तबा कहा मेरे वजीर आजम नवाज शरीफ हैं, इसका मतलब है आपने सुप्रीम कोर्ट को हिट किया। लाहौर हाई कोर्ट के रिमार्क्स। शाहिद खाकान के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने पर समाअत। हर सूरत अदालती फैसले का एहतराम करेंगे। साबिक वजीर आजम की मीडिया से गुफ्तगू। साफ पानी कंपनी केस में शहबाज शरीफ की नैब ऑफिस आमद, बयान रिकॉर्ड करा दिया। कल इलेक्शन मसरूफियात के बाइस पेश नहीं हो सकता, आज ही बयान रिकॉर्ड कर लें। साबिक वजीर आला की दरखास्त मंजूर। मगर दौड़े हैं मेरी कहम बाजार दे विच शहजाद सी तुसी जो मैं जाहद अहमद मगर और कोई नहीं पूरे बाजार च। लेकिन आप 5 साल नहीं तक सानू नहीं पूछा तुसी किथे रह रहे हो। तब्दीली आ गई है इंशाल्लाह लड़ने ले। लीगी उम्मीदवारों को इंतखाबी मुहिम में मुश्किलात। जाहिद हामिद के बेटे अली जाहिद का NH 74 का दौरा, 5 साल में एक बार भी हल्के में नहीं आए, अब क्यों दौरा कर रहे हैं? वोटर्स ने आड़े हाथों ले लिया। गुजरांवाला में एहसन इकबाल हमला केस में फर्द जुर्म आए तमाम मुल्जिमान का सेहत जुर्म से इनकार। मरकजी मुल्जिम आबिद की सरकारी वकील देने की दरखास्त, अदालत ने एडवोकेट शाजिया हुमायूं को वकील मुकर्रर कर दिया। हमारे खिलाफ गवाही क्यों दी? रहीम यार खान में बासर अफराद का मेहनत कश पर तशद्दुद, उंगलियां काट डाली, टांग पर गोली भी मार दी। अहले खाना का इल्जाम, मुतासरा शख्स बेवा के घर पर कब्जे के खिलाफ गवाही दे रहा था। ये है लाहौर आपका पेरिस, ये पेरिस है। देखें आए तो शूज पहने जी, हम पानी निकालें। क्या पानी लोग इंजॉय कर रहे हैं ना, हम तो ये इस मुसीबत में बैठे हुए हैं। बच्चों को जरा ऊंची जगह पे बैठा देते हैं ताकि उनको जरा कोई सख्त ना हो, कोई मसला ना बने, कोई बीमारी ना लगे। मॉनसून का भारी स्पेल, लाहौर का बेड़ा गर्क, सड़कों पर ट्रैफिक के बजाय पानी का राज। घरों में भी पानी दाखिल, माल रोड पर गड्ढा पड़ गया। बेशतर इलाके बिजली से महरूम, परवाजों का शेड्यूल भी मुतासर, कारोबारी जिंदगी ठप हो गया। सूबे भर में अमवात 15 हो गई, 75 जख्मी। हुकूमत ने चेयरमैन PTV तकर्रुरी में बदनीयती का मुजाहरा किया, कवायद नजरअंदाज किए, क्या आंखें बंद कर लें? अदालत को बेवकूफ मत समझें। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। अताउल कासमी को 4 घंटों में पेश होने का हुक्म दे दिया।
सक्खर में बिजली की अदम फराहमी पर खवातीन प्रेस क्लब पहुंच गईं। पंखे उठाकर एहतजाज, सेप्को के खिलाफ नारे, रहनुमा पीपल्स पार्टी खुर्शीद शाह पर कड़ी तनकीद। भारत में दौरान इलाज जाँ बहक बच्ची ज़ैनब की फैसलाबाद में तदफीन कर दी गई। नमाज जनाजा में हजारों अफराद की शिरकत। 7 साला बच्ची दिल की मरीजा थी, इलाज के लिए भारत गई थी। पाकिस्तान का गैर मुल्की कर्जों पर इन्हिसार बढ़ रहा है। हुकूमत को फिर IMF का दर खटखटाना होगा। जारी खातों का बढ़ता खसारा मईशत के लिए नुकसानदेह है। आलमी रेटिंग एजेंसी फिच का इजहार तशवीश। गैर यकीनी सियासी सूरत हाल का पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट पर असर। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी का रुझान। 100 इंडेक्स में 1200 पॉइंट से जायद की कमी। इंडेक्स 40,400 की सतह पर आ गया। से मुतालिक राजा सफरुल हक कमेटी की रिपोर्ट मंजर आम पर लाने का हुक्म दे दिया है। आपको बताएं, अदालत ने अहकामात पर 1 माह में अमल दरामद करने का कह दिया है और जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने अपने तफसीली फैसले में कहा है कि तौहीन रिसालत झूठे इल्जाम पर कानून साजी की जाए। रिपोर्ट में कहा गया है कि तौहीन रिसालत कानून को हाथ में लेने वाला सजा का मुस्तहिक है। तफसीली फैसले के हवाले से आपको ये अहम खबर दे रहे हैं। बुलेटिन के आगाज पर आपको ये अहम खबर दे रहे हैं जिसमें इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने खत्म नबूवत कानून में आईनी तरमीम से मुतालिक राजा ज़फ़रुल हक कमेटी की रिपोर्ट मंजर आम पर लाने का हुक्म दे दिया है। आज न्यूज़ के नुमाइंदे नासिर काज़मी से मजीद तफसीलात हासिल करते हैं। नासिर काज़मी, मजीद अदालत ने क्या अहकामात दिए हैं? मोनस, देखिए, जो खत्म नबूवत से मुतालिक आईनी तरमीम का मामला था, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसका तफसीली फैसला जो है वो जारी किया है। ये फैसला आज उर्दू में जारी किया गया है। इसके बरक्स यूजुअली जो डिसीजंस सुप्रीम कोर्ट और जो हाई कोर्ट से आते हैं वो अंग्रेजी में तहरीर होते हैं। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने 116 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला जो है वो तहरीर किया है। अदालत ने जो फैसला दिया है उसमें सबसे अहम चीज कि राजा ज़फ़रुल हक कमेटी की जो रिपोर्ट है उसे पब्लिक करने का हुक्म दिया गया है। साथ ही साथ राजा ज़फ़रुल हक कमेटी की रिपोर्ट के अहम नुकात भी फैसले का हिस्सा बनाए गए हैं। इसमें अदालती अहकामात पर तमाम इदारों को 1 माह के अंदर अंदर अमल दरामद करने का हुक्म दिया गया है। जबकि ये भी फैसला किया गया है कि सोशल मीडिया पर शरअंगेजी रोकने के लिए रियासत एक मुस्तकिल मैकेनिज्म बनाए। फैसले में ये भी कहा गया है कि रियासी इदारों को नबी करीम से कौम के इश्क का सही अंदाजा नहीं है। तौहीन रसालत के झूठे इल्जाम पर वही सजा दी जाए जो तौहीन रसालत की है। इस फैसले में ये भी कहा गया है कि तौहीन रसालत का जुर्म दहशत गर्दी है। मुमताज कादरी केस में इकरार दिया जा चुका है कि किसी शख्स को अज खुद कार्रवाई का इख्तियार हासिल नहीं है। फैसले में ये भी कहा गया है कि तौहीन रसालत कानून को हाथ में लेने वाला सजा का मुस्तहिक होगा। जबकि इंटरनेट की निगरानी बैनुल वज़ाती कमेटी में निजी लोगों की खिदमात जो है वो हासिल की जाएंगी। जी, जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने अपने तफसीली फैसले में कहा है कि तौहीन रिसालत झूठे इल्जाम पर कानून साजी की जाए। रिपोर्ट में यह भी कहा है कि तौहीन रिसालत कानून को हाथ में लेने वाला सजा का मुस्तहिक होगा। अपडेट कर रहे थे नासिर काज़मी, बहुत शुक्रिया आपका। और अब कुछ इंतखाबात से जुड़ी खबरें शामिल करते हैं। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि अवाम कठपुतली हुकूमत नहीं चाहते, वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ प्रोपेगेंडे को मुस्तरद कर देंगे। हम पहले दिन से ही पानी के मसले पर काम कर रहे हैं। अब इलेक्शन के वक्त सबको पानी याद आ गया है। वो नवाब शाह में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। कोई कठपुतली इत्तेहाद के साथ नहीं है, कोई कठपुतली जमात के साथ नहीं है। अवाम कोई कठपुतली हुकूमत नहीं चाहते। जो भी प्रोपेगेंडा किया गया है पीपल्स पार्टी के खिलाफ, वो जो भी हमारे मुखालिफिन के ख्वाब थे कि अवाम में ये उनका प्रोपेगेंडा बैठ जाएगा, उनके जो झूठ है वो बैठ जाएंगे। अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। चीन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के वक्त से लेकर आज तक हम पानी के मसले पर ना सिर्फ जद्दोजहद कर रहे हैं मगर काम कर रहे हैं। इलेक्शन के वक्त सबको पानी याद आ रहा है।
پیپلز پارٹی کی انتخابی مہم جاری ہے. خیرپور میں بلاول بھٹو کے استقبال کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں. خیرپور میں جگہ جگہ استقبالیہ کیمپس لگائے گئے ہیں. تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے وسیم سومرو سے. وسیم سومرو، پیپلز پارٹی کی انتخابی مہم زور و شور سے جاری ہے. بلاول بھٹو کا کس طرح سے استقبال کیا گیا؟ جی دیکھیں، خیرپور میں بلاول بھٹو کی آمد کی سلسلے میں تیاریاں عروج پر ہیں. بلاول بھٹو شام 5 بجے رانی پور پہنچیں گے، جہاں پر وہ ریلی کی صورت میں شاہ حسین بائی پاس پر پہنچیں گے. جگہ جگہ پر استقبالیہ کیمپ قائم کر دیا. تیاریاں کارکنوں کی جانب سے بڑی جوش و خروش پایا جا رہا ہے. سیکیورٹی کے انتظامات انتہائی سخت کر دیے گئے. شام 7 بجے پیچو کوٹ میں جلسے عام سے بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے. جی بہت شکریہ وسیم سومرو، تفصیلات بتا رہے تھے. آپ کو بتائیں، چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے کراچی میں انتخابی دفاتر کے طوفانی دورے جاری ہیں. صبح تاجر برادری سے خطاب کیا، دوپہر گولی مار چورنگی پر PTI دفتر کا افتتاح کیا، پھر آباد کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب کیا. عمران خان نے پارٹی کارکنوں کو ہدایت کر دی ہے کہ مخالفین کو کمزور نہ سمجھیں، گھر گھر جائیں اور ریلیاں نکالیں اور بھرپور انتخابی مہم چلائیں. انہوں نے مخالفین پر طنز کے نشتر بھی چلائے. کہا 30 سال تک باریاں لینے والوں سے کراچی ٹھیک نہیں ہوا. کراچی میں انتظامیہ، پولیسنگ اور پانی کا نظام ٹھیک کریں گے. کراچی کی تاجر برادری سے عمران خان کا خطاب. کارکنوں کو ہدایت کر دی کہ بھرپور انتخابی مہم چلائیں، گھر گھر جائیں اور ریلیاں نکالیں. کہ ریلیز نکالیں، پبلک میں نکلیں، موٹر سائیکلوں کی ریلیز، سائیکلوں کی ریلیز، رکشہ کی ریلیز، لیکن پبلک میں جائیں. ہر کوئی اپنے حلقے میں ایسی گلی نہ ہو جدھر آپ پہنچیں. یہ بڑا ضروری ہے آپ کے لیے. اس کا عوام تیار ہے تبدیلی کے لیے. انہوں نے کہا کہ کراچی میں 30 سال تک باریاں لینے والوں نے کچھ نہ کیا. جو لوگ 30 سال سے باریاں لے رہے ہیں کراچی میں، ان کے پاس اب کراچی کو ٹھیک کرنے کا حل نہیں ہے. اگر ہوتا تو آ چکا ہوتا. کراچی مسلسل نیچے جا رہا ہے. عمران خان نے کہا کہ کراچی کی انتظامیہ اور پولیسنگ کو ٹھیک کریں گے. کراچی میں پانی کی فراہمی کے لیے حکمت عملی تیار کر لی. پولیسنگ ٹھیک کریں گے، کراچی کی مینجمنٹ ٹھیک کریں گے. دیکھیں، کراچی کو ایک میٹروپولیٹن سٹی کی طرح چلانا ہے، جو جس طرح لندن میٹروپولیٹن سٹی ہے، جس طرح پیرس ہے، جس طرح نیو یارک ہے. کراچی کو ہم ابھی سے پلاننگ کر رہے ہیں کہ پانی کیسے دینا ہے. اس کے لیے ہمارے پاس ایک پورا پروگرام بنا رہے ہیں. عمران خان حلقہ این 255 کے دورے پر کراچی کے علاقے گولی مار چورنگی بھی گئے، جہاں کارکنوں نے ان کا بھرپور استقبال کیا. عمران خان نے کارکنوں کو انتخابی مہم تیز کرنے کی ہدایت کی. عمران خان کہتے ہیں کہ لاہور کی بارش اور پینما کا معاملہ اللہ کی طرف سے ہوا. بارش نے نون لیگ کی کارکردگی کا پول کھول دیا، اربوں روپے خرچ کیے، لیکن جو حال ہے وہ سب کے سامنے ہے. نواز شریف کا خاندان چوری کر کے شریف بنتا ہے. وہ کراچی میں تاجر برادری سے خطاب کر رہے تھے. امپائر کی انگلی کا مطلب جب اللہ کی پکڑ ہوتی ہے، جب اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے تو پینما بھی نکلاتا ہے. وہ کوئی ہم نے نہیں نکالا تھا اپوزیشن، یہ اللہ کی طرف سے پکڑ تھی پینما. یہ جو بارش ہوئی ہے، یہ جو سارا اربوں روپے کی ڈیولپمنٹ، 40 ارب روپے کی ڈیولپمنٹ شہباز شریف کی شکل سے صرف اشتہاروں میں آئی تھی. یہ جو اشتہاروں میں آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ جناب کتنی لاہور پیرس بن گیا، تو اللہ کا جب فیصلہ ہوتا ہے وہ ایک بارش کر کے ہی آپ کو سب کو بے نقاب کر دیتا ہے. 600 کروڑ روپے کے گھر میں حسن شریف رہتا ہے، نواز کا بیٹا. کوئی بتا نہیں سکتا کہ کیا کون سی بزنس کی انہوں نے، کدھر سے پیسہ آیا، اور وہ اس لیے نہیں بتا سکتا. یہ سارا یہاں کا پیسہ چوری ہو کے باہر گیا. ابھی آپ کو بتائیں، عمران خان کراچی کے علاقے سعود آباد پہنچے ہیں، جہاں وہ PTI کے دفتر کا افتتاح کریں گے. اس موقع پر کارکنوں کی بڑی تعداد نے ان کا پرتپاک استقبال کیا ہے اور وہ کارکنان سے خطاب کر رہے ہیں. موقع کو ضائع نہ کرنا، بار بار یہ موقع نہیں آتے. ایک مومن 2 سراغ سے نہیں ڈسا جاتا. جو 30 سال سے لوگ آپ کے سندھ پہ حکومت کر رہے ہیں اور کراچی پہ،
وہ اگر 30 سال میں کچھ نہیں کر سکے تو اگلے 5 سال میں کیا کریں گے؟ اس لیے بس اس لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں آپ کو یہ کہنے کے لیے کہ اس کو نہ یہ موقع 25 جولائی کو تبدیلی کو ووٹ دینا اور اگر کوئی پوچھے کہ جناب آپ نے تحریک انصاف نے اب تک کیا کیا، پختونخوا کے لوگوں سے پوچھو کہ 5 سال میں ان کی حالت بدلی ہے یا نہیں بدلی، کیا ان کا پولیس کا نظام سب سے پاکستان میں بہتر ہے یا نہیں ہے، کیا ان کا تعلیم کا نظام سارے صوبوں سے بہتر ہے، کیا وہاں ہسپتال سب سے بہتر ہے، وہاں سب سے زیادہ لوگوں کو پینے کا پانی ملتا ہے یا صاف پینے کا پانی ملتا ہے، وہاں آج جو پولیس ہے وہ صوبہ جو تباہ ہو رہا تھا دہشت گردی سے آج سب سے پرامن صوبہ ہے، وہ سب سے کرپٹ صوبہ تھا، کرپٹ کا مطلب کہ عوام کا پیسہ چوری حکمران کرتے ہیں، سب سے کرپٹ 2013 میں تھا صوبہ، آج وہاں سب سے کم کرپشن ہے۔ تو اگر پہلی دفعہ یہ پہلی باری ملی تھی تحریک انصاف کو، آپ کو یہاں تو 6 دفعہ باریاں لے لی انہوں نے، وہ اب آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ 25 جولائی کو آپ نے اپنے لیے، میرے لیے نہیں، اپنے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے تحریک انصاف کو ووٹ ڈال لی۔ شکریہ۔ خیبر پختونخوا میں پولیس سب سے اچھی ہے، تعلیم کا نظام سب سے اچھا ہے، اس کے علاوہ وہاں پر کرپشن بھی سب سے زیادہ کم ہے، ایسا کہنا تھا عمران خان کا، جو کہ کراچی کے علاقے سعود آباد پہنچے ہیں اور وہاں پر کارکنان سے خطاب کر رہے تھے۔ اہم خبر شامل کریں، تحریک انصاف کے رہنما فواد چودھری کہتے ہیں کہ نواز شریف سینکڑوں سماعتوں کے باوجود اپنے دفاع کے لیے ثبوت پیش نہیں کر سکے۔